उसकी तमाम कोशिशों में पानी फेर देता है। नौ के नेजा पर इमाम हुसैन के सर को बुलंद करके जालिम ये सोच रहा था कि मैं जीत गया। अरब की तकलीफ में तरीका था कि जिससे जंग होती थी उसका सर को कलम कर लिया जाता था, ये अलामत है कि भाई हम जीत गए। सर को कलम कर लिया और नौ के नेजा पे बुलंद कर दिया। मगर क्या खूब कहा अल्लामा नजम अफंदी ने कि बैत से क्या हुसैन ने इनकार कर दिया, नमरूदियत पे सब्र की बौछार कर दिया, फिरौनियत के जुल्म को लाचार कर दिया, जुल्म यजीदियत को भी बेकार कर दिया। और यहाँ पर देखें कि नौ के नेजा पे जालिम सर बुलंद कर रहा है, ये सोच करके शायद ये मेरी जीत का ऐलान है। अल्लामा नजम अफंदी ने रुख ही मोड़ दिया कि क्या कम ये मौजिजा है शहे मशरक़ैन का, कातिल ने खुद बुलंद किया सर हुसैन। ये अल्लाह का वादा है। और जिनको तकलीफ है, देखिए ये जुलूस में जरूर कहा जाना चाहिए, जिनको भी तकलीफ है मैं उन्हें बताना चाहता, वो 1 साल हो गया, 2 साल हो गया, भाई गम आपने 3 दिन मना लिया, 10 दिन मना लिया, ये 2 महीने 8 दिन का सिलसिला क्या है, ये इतना लंबा। बाद लोग ये भी कहने लगे कि हमारे यहाँ भी पहले 40 दिन होता था, ये धीरे धीरे करके नवाबी ने 2 महीने 8 दिन बढ़ा दिया। तो आपको तकलीफ क्या है? आपको मनाना है मनाइए, नहीं मनाना है ना बनाइए। ये जिक्र ऐसा है कि यहाँ कोई है जो बंदिश नहीं है, कोई मजबूरी नहीं, जिसको आना है आए, जिक्र करना है करे, जो करेगा वो अपना मुकद्दर संवारेगा, जो नहीं करेगा वो अपना मुकद्दर बिगाड़ेगा। मामला ये है कि सवाल ये पैदा है, नई चीज है ये, 2 महीने 8 दिन किसका गम मनाया जाता है? और हकीकत रिवायात ये है कि ताज़ियत 3 दिन तक होती, मगर ये 2 महीने 8 दिन का है कि ताज़ियत। भाई अगर पैगंबर की सीरत में, पैगंबर के जमाने में ऐसा हुआ हो तो आप कीजिए, लेकिन जब नहीं हुआ है तो ये बिदअत करने की जरूरत नहीं है। मामला यह है कि सीरत आपने पढ़ी ही नहीं, सीरत आपने पढ़ी ही नहीं, इसलिए कि अगर सीरत पढ़ी होती तो आप ये सवाल ही ना करते। इसलिए कि पैगंबर की जिंदगी में हमने ये देखा कि 2 बुलंद पाया शख्सियतें दुनिया से गई, जनाब अबू तालिब और सईदा खदीजा अलैहिस्सलाम। और हमने ये देखा कि पैगंबर ने उस पूरे साल को, यानी जिस साल ये 2 बुलंद शख्सियतों का इंतकाल हुआ, वफात हुई, पैगंबर इस्लाम ने पूरे साल को गम का साल करार दिया। गोया पैगंबर ने बताया जिसकी जैसी कुर्बानी होती है उसका वैसा गम मनाया जाता है, जिसकी जैसी कुर्बानी होती है उसका वैसा गम मनाया जाता है। औरों का गम तो मुझे नहीं पता, मगर तन्हा अहले बैत का गम वो है कि जो एक तरफ मजलूमियत भी है और दूसरे तरफ जुल्म के खिलाफ एहतजाज भी है। देखिए आज आखिरी बात कर रहा हूँ मैं, लंबी तकरीर नहीं करूँगा, पहले कह चुका हूँ, आज सारी दुनिया परेशान है इस चीज को लेकर कि पैगंबर इस्लाम की तौहीन हो रही है। परेशान है नहीं सब, पैगंबर इस्लाम की तौहीन की जा रही, कभी डेनमार्क से तौहीन हो रही है, कभी पता चला हॉलैंड से तौहीन हो रही, कभी फ्रांस से तौहीन हो रही है, कई पैगंबर इस्लाम का नाउज़ बिल्लाह कार्टून बनाया जा रहा है। तरह तरह की पैगंबर इस्लाम के बारे में तौहीन की जितनी कोशिश की जानी चाहिए वो की जा रही है। और हम सब के सब हुसैनी इस फिक्र के खिलाफ हैं। जो भी पैगंबर की तौहीन करता है दर हकीकत वो इंसान ही नहीं, जो पैगंबर की तौहीन करे वो इंसान ही नहीं। देखिए आप पूछ सकते हैं ये जुलूस का मकसद क्या है, ये सीना जनी, ये नवा खानी, आज सुबह से आप मजलिसें कर रहे हैं, मुसलसल जिक्र कर रहे हैं, वजह क्या है? असल में ये हमारा एहतजाज है 1400 साल। वो एहतजाज क्या है? सारे मुसलमान परेशान, रसूल की तौहीन कर दी, रसूल की तौहीन कर दी। मैं कह रहा हूँ रसूल की तौहीन करने वाले पे अल्लाह की लानत हो, इस मजमे में मौजूद फर्द फर्द की लानत हो। मगर इंसाफ से बताएं, एक सवाल हम भी तो कर सकते हैं, रसूल की तौहीन की जा रही, कार्टून बनाया जा रहा है, एक वीकली न्यूज़पेपर निकलता है। भाई हिंदुस्तान में कितने न्यूज़पेपर निकलते हैं, नाम भी याद नहीं होंगे लोगों को, उर्दू जबान में भी, इंग्लिश जबान में भी, गुजराती में भी, जितनी भी 15-17 लैंग्वेज जो भी हैं, जितनी भी जबानें, तकरीबन सब में पेपर आते हैं। अब आप इंसाफ से बताइए कि कोई एक पेपर हो जो तौहीन करे, एक पेपर है, न्यूज़पेपर है जिसने तौहीन की। अब सारे मुसलमान मिल करके इस बात की तैयारी कर रहे हैं कि अगर फ्रांस से तौहीन हुई है, फ्रांस से, तो अब घेराव कीजिए एम्बेसी का, आग लगा दीजिए फ्रांस के झंडे को। आग भी लगाई जा रही है,
مسلمان نظر آتش بھی کر رہے ہیں، حتیٰ کہ جو دودھاواس ہے کسی ملک کا باہر اس کو بھی آگ لگا رہے ہیں. خود کیوں آگ لگا رہے ہیں؟ کہا اصل میں بات یہ ہے کہ یہ جو دودھاواس ہے، جو ایمبیسیز ہیں باہر، سفارت خانے ہیں، یہ نمائندگی کرتے ہیں حکومت کی. مجھے آخری آدمی تک توجہ چاہیے. یہ جو انڈیا سے باہر، انڈیا کا سفارت خانہ ہر ملک کا دوسرے ملک سے روابط ہوتے ہیں، اس روابط کے لیے سینٹر بنایا جاتا ہے دودھاواس کے نام سے، ایمبیسی کے نام سے. کہا فرانس میں گستاخی ہوئی، یہاں مسلمانوں نے طے کیا کہ ہم ایمبیسی کا گھراؤ کریں گے. اچھا اس کے بعد کیا کرو؟ کہا آگ لگا دیں گے ہم، جھنڈا جلا دیں گے ہم. نے کہا بھائی فرانس کے ایک نیوز پیپر میں یہ حرکت کی ہے، فرانس میں ایک نیوز پیپر میں یہ حرکت کی ہے، آپ ایمبیسی کو کیوں جلائیں گے؟ کاس میں ایمبیسی نمائندگی کرتی ہے حکومت کی، سبحان اللہ. اور بھائی اخبار نکل رہا ہے اسی حکومت کے ماتحت. تو اگر حکومت کے ماتحت یہ اخبار نکل رہا ہے تو حکومت روک کیوں نہیں رہی؟ اس کا مطلب حکومت بھی ملوث ہے. یہ جو بہانے بنائے جاتے ہیں، یزید تو کربلا میں تھا ہی نہیں، سبحان اللہ. یزید تو کربلا میں تھا ہی نہیں. اس کو جب پتا چلا تو بڑا رویا، بڑا گریہ کیا. یہ 2 مہینے 8 دن اسی لیے ہیں کہ سمجھیں 10 محرم کو کربلا ختم نہیں ہوئی. دربار میں یزید کے سامنے سیدانیوں کو پیش بھی کیا گیا. کہیں آپ کو ملا کہ یزید نے کوئی ہمدردی دکھائی ہو؟ اب یہاں سے میں پھر کہہ رہا ہوں آخری آدمی تک توجہ چاہیے، غور کریے گا. توہین فرانس میں ہو رہی، ایک نیوز پیپر کر رہا ہے رسول کی، اور خدا کی لعنت کو بار بار کر رہا ہوں، خدا کی اس پہ لعنت ہو. ہم اس کی حمایت میں نہیں، ذرہ برابر حمایت میں نہیں. اور آپ نے یہاں جھنڈے کو آگ لگا دی، آپ نے رسول کے ایمبیسی کو آگ لگا دی. کہا کیوں؟ کاش میں ہماری شکایت یہ ہے کہ اس حکومت کے زیر سایہ یہ حرکت ہوئی. خدا کی قسم 1400 سال سے امت اسلامیہ سے ہمارا سوال ہی یہی ہے. 1400 سال سے امت اسلامیہ سے ہمارا سوال ہی ہے کہ اگر کوئی کسی ملک کے نیوز پیپر میں رسول کی توہین ہو جائے تو آپ حکومت کا کی نمائندگی کرنے والے سفارت خانے کو آگ لگا دیتے ہیں، جھنڈے کو آگ لگا دیتے ہیں. یہی ہم آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ 1400 سال پہلے جس حکومت کے زیر سایہ رسول کی بیٹی کے گھر کا گھیراؤ کیا گیا، رسول کی گھر کی بیٹی کا گھیراؤ کیا، تب مسلمانوں کے ضمیر کہاں مر گئے تھے؟ بھائی بات یہ ہے جیسے آج آپ سفارت خانہ جلا کر، جھنڈے جلا کر اپنی بیزاری کا اظہار کرتے ہیں، ویسے ہی ہم یہ جلوس نکال کر 1400 سال پہلے کے ظالموں کو بے نقاب کرتے ہیں. مسئلے پہ غور کریں آپ، مسئلہ قابل غور ہے. اور یقیناً پیغمبر اسلام کی جس نے توہین کیا ہے بیت علیہ السلام اس سے کبھی راضی نہیں ہو سکتے. یہی پیغام ہے حسینیت ہے، اور ہمارا یہی سوال بھی ہے، یہی سوال ہے ہمارا. محرم الحرام میں ہم میں سے کون ہے جو اپنے وطن نہیں جانا چاہتے؟ ہر انسان، حتیٰ کہ سرحدوں کے پار بھی جو ہیں ان کی بھی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وطن میں اپنے وطن سب کو عزیز ہوتا ہے. یہاں تک کہ مشہور قول جس کو حدیث بھی کہا جاتا ہے کہ حب الوطن من الایمان، کہ وطن کی محبت ایمان ہونے کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ شہرہ ہے، مشہور ہے. ایک سوال کرنا چاہتا ہوں پوری ملت اسلامیہ سے. 5 وقت اذان ہوتی ہے اور اذان کے بعد ہر مسلمان ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرتا ہے، اللہم اجعل قلبی بارا وشقارا وعملی سارا واستدارا. اور آخر میں آ کہتا ہے وجعل لی عند قبر نبیک، آخر میں آ کے کہتا ہے میرے پروردگار تو قرار دے کہ رسول کے بز میں ہم پہنچ کے اپنی سکونت اختیار کر سکیں. ہر مسلمان یہ تمنا رکھتا ہے کہ اس کی قبر رسول کے قبر کے پاس ہو جائے. دعا کر رہا ہے ہر اذان کے بعد وجعل لی عند قبر نبیک، اے میرے پروردگار ایسے حالات بنا دے کہ میری قبر تیرے رسول کے پاس ہو، تیرے رسول کی قبر کے پاس ہو. ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں، یہ کلمہ پڑھنے والا مسلمان جو تمنا رکھتا ہے قبر رسول تک پہنچنے کا، اس کے نواسے کے لیے ایسے حالات بنا دیے گئے کہ اسے اپنے نانا کا روضہ چھوڑنا پڑا. یہ مقام افسوس نہیں ہے، یہ گریہ کا مقام نہیں ہے. عالم اسلام نے، اصحاب نے اپنی نگاہ سے دیکھا کہ جب
आलम इस्लाम के सिपाहियों ने एक मुल्क की शहजादी को पेश किया रसूल के सामने, कैदी बनाकर, हाथ बंधे हुए थे, सर उसका झुका हुआ था, सर पे उसके चादर नहीं थी। उलमा ने लिखा कि रसूलुल्लाह गज़बनाक हो गए और आवाज दी, ये कौन गुस्ताख है जो लेकर के आया है मेरे हुजूर में, मेरे महज़र में? कहा या रसूलल्लाह ये कैदी है। कहा कैदी है तो क्या हुआ, क्या ये इंसान नहीं है? खबरदार इनके हाथ को खोलो, इनकी औरतों के सरों पे चादर डाल दो, रसूल बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी माँ बहन की चादर सलामत रहे कि उसके सामने कोई बेपर्दा खड़ा हो जाए। और यही सवाल है जिस रसूल को ये गवारा न था कि उसके सामने दुश्मन के घर की औरतें भी बेमक न हो, चादर खड़ी हो, उसकी घर की बेटियों को, नवासियों को बेमक न हो चादर। कूफा से शाम, शाम से करबला और करबला से मदीना गिराया गया।